हाय गाइस, मैं सैयद आज़म अली खूनी रुका एपिसोड नंबर 5 लेके हाजिर हुआ हूँ। लास्ट एपिसोड में आप लोगों ने सुना होगा कि हारून के लोगों ने आसिया को तड़पा तड़पा के मार दिया और वो वहाँ से फरार हो गए। अब आगे सुनते हैं कि आसिया के साथ फिर क्या हुआ। 3 माह बीत गए उसको मरे हुए। रिज़ल्ट भी आ चुका था। आसिया की पहली पोजीशन आई थी। आमिर बहुत खुश था। वो कॉलेज गया और अगली क्लास में ही बैठ गया। वो अकेला था, हारून भी अकेला था, आसिया भी क्लास में नहीं आई थी। आमिर परेशान हो गया कि आसिया क्यों नहीं आई। वो उसको देखने को तरस रहा था, लेकिन वो उसको कहीं भी दिखाई नहीं दे रही थी। एक दिन बीत गया, फिर दूसरा दिन बीत गया, यूं पूरा हफ्ता बीत गया, लेकिन आसिया का कॉलेज में ना आना हुआ। तो उसने उसके घर जाने का प्रोग्राम बना लिया कि एकदम उसको आसिया की आवाज़ सुनाई दी। आसिया, तुम कहाँ? मेरे सामने आओ। आमिर, मैं तुम्हारे सामने नहीं आ सकती हूँ, मैं मर चुकी हूँ, मुझे मार दिया गया है। ये सुनना था कि आमिर जैसे पागल हो गया। ये तुम क्या कह रही हो? हाँ, मैं ठीक कह रही हूँ, मैं मर चुकी हूँ। और फिर उसने सारी कहानी आमिर को सुना दी कि मुझे तुम्हारे दोस्त ने अपने साथियों के साथ मिलकर मार दिया है। उसने मुझसे बहुत ज़्यादती की, मेरी रूह उसकी वजह से भटक रही है। मैं इससे इंतकाम लेने के लिए बेचैन हो रही हूँ। तुम इसका काम में मेरा साथ दोगे? आसिया, मैं सोच भी नहीं सकता था कि मेरा दोस्त इतना घटिया भी हो सकता है। देखो, तुम्हारी पहली पोजीशन आई है। वो ये सुनकर मुस्कुराई और बोली, ये तो बहुत ही अच्छी बात है, लेकिन मुझे अब क्या फ़ायदा पोजीशनों का। हाँ, जानता हूँ कि अब तुम्हें इसका कोई फ़ायदा नहीं, लेकिन मैं उस दरिंदे को ज़िंदा नहीं छोड़ूंगा जिसने मेरी जान को मारा है। इतना कहकर वो अपने कमरे में जाने लगा। वहाँ पहुँचा तो वो तीनों दोस्त पुरसुकून नींद सोए हुए थे। आमिर वहाँ खड़ा रहा। आसिया की रूह उसके पीछे खड़ी थी। आसिया की रूह ने उन तीनों को जगाया। वो तीनों उठे तो आसिया को देखकर हैरान रह गए। उनकी यकीन नहीं आ रहा था कि उनके सामने आसिया खड़ी है। उनकी ज़बानें तंग हो गई थी। तुम तो मर चुकी थी, फिर यहाँ कैसे? हाँ, मैं मर चुकी हूँ। तुम लोगों ने मुझे मार दिया था, लेकिन मैं नहीं हूँ। मेरी रूह है जो तुमसे इंतकाम लेने आई है। मैं वही कुछ करूँगी जो तुमने मेरे साथ किया था। मैं तुम तीनों से किसी को भी जिंदा नहीं छोड़ूंगी। तड़पा तड़पा कर मारूंगी। जिस तरह तुम लोगों ने मुझे तड़पा तड़पा कर मारा था, बिल्कुल उसी तरह मैं तुम लोगों को मारूंगी। आमिर एक तरफ खड़ा था। उसको बहुत दुख हो रहा था कि उसकी महबूबा को उन लोगों ने मार दिया है। वो उन तीनों को देख रहा था जो डरे हुए थे। आसिया को देखकर उनके चेहरे जर्द पड़ गए थे। आसिया उनके सामने खड़ी मुस्कुरा रही थी, उनकी बेबसी पर हंस रही थी। वो भी उस वक्त ऐसे ही बेबस थी, लेकिन उन्होंने उसकी एक भी ना सुनी थी। उसे मार दिया था, फिर वो उनको कैसे छोड़ सकती थी? उसने अपने मुंह से आग निकाली और एक तेज फूंक मार ली। आग सीधी हारून की तरफ बढ़ी। उसके कपड़ों को आग लग गई और वो चिल्लाने लगा, चीखने लगा, लेकिन कोई भी उसको बचाने वाला ना था। सब उसके पास मौजूद थे, लेकिन उसको बचाने वाला कोई ना था। वो तड़प तड़प कर मर रहा था, चीख मार रहा था, और दूसरे साथी आसिया से अपनी ज़िंदगी की भीख मांग रहे थे। ज़ालिमों, याद करो वो दिन। मैंने भी तुमसे उसी तरह ज़िंदगी की भीख मांगी थी, लेकिन तुमने मुझे ज़िंदगी ना दी थी, मुझे मार दिया था। और अब मैं तुमको कैसे छोड़ सकती हूँ? जिस तरह तुम्हारा ये दोस्त जलकर मरा है, इसी तरह तुम भी जलकर मरोगे। लेकिन नहीं, मैं तुमको जलाऊंगी। मैं तुम्हारा खून भी पी जाऊंगी। मुझे प्यास लगी हुई है। तुमने मुझे प्यासा मारा था,
مجھے پیاس لگی ہوئی ہے۔ اتنا کہہ کر اس نے ایک لڑکے کا گریبان پکڑا اور اٹھا دیا اور اس کی گردن میں اپنے دانت گھسا دیے۔ اس کا خون پینے لگی۔ وہ اس کے ہاتھوں میں تڑپ تڑپ کر مر گیا۔ اس نے اس کو ایک طرف پھینک دیا۔ میری پیاس اب بھی نہیں بجھی ہے، اس نے دوسرے لڑکی کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ میں اپنی پیاس بجھاؤں گی۔ اتنا کہہ کر اس نے اس کو بھی گردن سے پکڑ لیا اور اس کا بھی خون پینے لگی۔ وہ بھی اس کے ہاتھوں میں تڑپنے لگا اور پھر وہ بھی تڑپتے تڑپتے ٹھنڈا ہو گیا۔ اس نے اس کو بھی ایک طرف پھینک دیا اور ایک گہری سانس لیتے ہوئے بولی، عامر، میرا انتقام پورا ہو گیا ہے۔ اب تم نے میرا ایک کام کرنا ہے۔ ایک کھنڈر میں میری لاش پڑی ہوئی ہے، اس کو اٹھا کر دفن کرنا ہے۔ آسیہ، میں تم سے ایک بات کرنا چاہتا ہوں۔ ہاں کرو، کون سی بات کرنی ہے؟ آسیہ، میں تم سے بہت محبت کرتا ہوں۔ نہیں عامر، تم ایسا نہ کہو۔ اب ایسا کہنے کا کوئی بھی فائدہ نہیں ہے۔ میں مر چکی ہوں اور میرے مرے ہوئے انسانوں سے تم کوئی اچھی سی لڑکی دیکھ کر شادی کر لینا، مجھے بہت خوشی ہوگی۔ اتنا کہہ کر وہ غائب ہو گئی اور عامر ان تینوں کو دیکھتا رہا، پھر وہاں سے نکل گیا۔ دوسرے دن اس نے کھنڈر میں جا کر اس کی لاش کو تلاش کیا۔ لاش کیا تھا؟ ہڈیوں کا ایک ڈھانچہ وہاں پڑا ہوا تھا۔ وہ اس کو اٹھا کر اس کے گھر لے گیا۔ جب اس کے گھر والوں نے آسیہ کے جسم کو ہڈیوں کا ڈھانچے میں دیکھا تو رونے اور چیخنے لگے، لیکن اس کے علاوہ وہ کر بھی کیا سکتے تھے؟ ماں سوائے دفنانے کے انہوں نے اس کو نماز جنازہ کے بعد دفن کر دیا۔ وہ سب قبرستان سے چلے گئے، لیکن عامر اس کی خبر پر کھڑا رہا۔ اس نے دیکھا کہ آسیہ کی روح ایک درخت کے ساتھ کھڑی تھی۔ وہ بہت خوش تھی کہ اس کے جسم کو دفنا دیا گیا ہے۔ وہ دھیرے دھیرے عامر کے پاس آئی۔ عامر، میں تمہاری شکر گزار ہوں کہ تم نے میرے مردہ جسم کو تلاش کر کے مجھے میرے مقام تک پہنچا دیا۔ اب میری روح کو قرار مل گیا ہے۔ میں جا رہی ہوں اور آج کے بعد میں تم کو کبھی نہیں دکھائی دوں گی۔ تم گھر جا کر شادی کر لینا۔ اتنا کہہ کر وہ غائب ہو گئی۔ وہ اسے دیکھ کر روتا رہا۔ آسیہ کے گھر والوں نے اس کو کہا کہ تم یہاں رہا کرو، کیونکہ ہم چاہتے ہیں کہ آسیہ کی کمی تمہارے وجود سے ہمیشہ ہمارے سامنے رہے۔ وہ ان کے گھر میں رہنے لگا۔ پھر اس نے FA بھی کر لیا۔ اس بار پھر اس کی پہلی پوزیشن آئی تھی اور آسیہ کے پاپا نے اس کو سرکاری نوکری پر لگوا دیا اور 1 سال بعد اس کی شادی کر دی۔ عامر اپنے گھر